अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। पाकिस्तान के शायकीन क्रिकेट को गुज़श्ता हफ्ते से अच्छी खबरें नहीं मिल रही हैं। पाकिस्तान टीम एक तो एशिया कप ना जीत सकी, भारत और श्रीलंका के हाथों मुसलसल 2 शिकस्तों का सामना करना पड़ा। नसीम शाह की इंजरी जो कि जिसकी वजह से वो वर्ल्ड कप से बाहर हो रहे हैं। तो ये वो मनफी चीज़ें थीं जो कि ऑलरेडी पाकिस्तान के शायकीन क्रिकेट को मायूसी में मुब्तला कर चुकी थीं। लेकिन अब जो सबसे बुरी और सबसे मायूस कुन खबर है वो ये है कि पाकिस्तान के 2 टॉप प्लेयर्स जो कि अपनी रैंकिंग के एतबार से, अपने शोबे के एतबार से पाकिस्तान के टॉप खिलाड़ी हैं, बाबर आजम और शाहीन शाह अफरीदी, दोनों के दरमियान इख्तलाफात की, बल्कि सख्त इख्तलाफात की खबरें सामने आई हैं। इसके हवाले से हकीकत क्या है, इसका हम जायज़ा लेने की कोशिश करते हैं। गो के एक मकामी सहाफ़ी जिनका ताल्लुक बोल्ड न्यूज़ से है, उनकी जानिब से दावा किया गया है कि जो मैच हारने के बाद, ख़ास तौर पर जो श्रीलंका के ख़िलाफ़ मैच हारा, उसके बाद पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम ने अपने साथी खिलाड़ियों को मुखातिब करते हुए कहा, ये उनकी रूटीन की एक मीटिंग होती है, जैसे ही कोई टूर्नामेंट ख़त्म होता है तो बाबर आजम अपने साथी खिलाड़ियों से मुखातिब होते हैं। तो उनका ये कहना था कि आप ख़ुद को सुपरस्टार ना समझें, ख़ुद की कारकर्दगी पर तवज्जो दें। तो वो ये बातें कर ही रहे थे कि शाहीन अफरीदी ने उन्हें टोका और ये कहा कि जो खिलाड़ियों जिन प्लेयर्स ने अच्छा परफॉर्म किया है उनको तो दाद दें। तो इसके जवाब में बाबर आजम ने उनसे यही कहा कि मैं जानता हूं कि किसने क्या किया है और कौन करना चाह रहा था और ये किसने नहीं किया, यानी कि उनका मतलब ये था शायद जानबूझ के कोई किसी प्लेयर ने अंडर परफॉर्म किया है। तो ये सूरत हाल बड़ी दिलचस्प और हैरान कुन है। और जैसे ही पाकिस्तान टीम हारती है, चाहे वो कोई बड़ा इवेंट हो, इस तरह की खबरें सामने आती हैं। लेकिन बदकिस्मती से इस हवाले से पीसीबी हमेशा ही आंखें बंद कर लेता है और तहकीकात नहीं करता। वर्ल्ड कप 2019 में भी ऐसा ही हुआ था, जब पाकिस्तान टीम शुरू के 2 मैचेस हार गई थी। तो उस टाइम यही कहा गया था कि पाकिस्तान के 4 सीनियर प्लेयर्स ने सरफराज अहमद जो कि कप्तान थे उनके खिलाफ बगावत की है, जिनमें इमाम उल हक का नाम लिया गया, वहाब रियाज का नाम, इमाद वसीम का नाम सामने आया था। लेकिन बाद में खुद सरफराज अहमद ने कहा ऐसी बात नहीं थी और पाकिस्तान ने फिर लगातार मैचेस जीते। और दिलचस्प बात ये थी कि जिन प्लेयर्स के नाम लिए गए थे उन्होंने ही सबसे बेहतर परफॉर्म किया था, उन्होंने ही मैच विनिंग किरदार अदा किया था। तो अब ये सूरत हाल है कि एशिया कप में 2 शिकस्तें खाने के बाद शाहीन अफरीदी और बाबर आजम के दरमियान टसल कराने की कोशिश की जा रही है। हो सकता है कि इस खबर में किसी हद तक हकीकत भी हो, लेकिन असल चीज़ ये है कि इस हवाले से माजी करीब में हमने देखा है कि शाहीन अफरीदी, बल्कि उनके ऊपर तनकीद हुई थी जब बाबर आजम को कप्तानी से हटाने के हवाले से रमीज़ राजा के दौर में बात हुई थी, तो उन्होंने कहा था सोचना भी मत। गो के ये उनका टैग था लाहौर कलंदर का, लेकिन उसके बावजूद शाहीन अफरीदी ने खुलकर बाबर आजम की हिमायत की थी। और इवन के जब PSL के लगातार 2 टाइटल्स जीते उसके बाद भी उनसे सवालात किए गए, तो उनका ये कहना था कि बाबर आजम हमारा लीडर है, हम उनकी कप्तानी में अच्छे तरीके से खेल रहे हैं। लेकिन अब जो एक सिनारियो पैदा करने की कोशिश की जा रही है, या फिर हकीकत में हो सकता है कि कुछ ऐसा हो। और वैसे भी जब आप मैच हारते हैं, बड़ी आपको बुरी शिकस्त होती है, तवक्कुआत पर पूरा नहीं उतरते हैं, तो फिर इस तरह की चीज़ें एक नॉर्मल रूटीन होती हैं। मेरे ख्याल में इस मामले को शायद ज़रूरत से ज़्यादा उलझा कर या बढ़ा चढ़ा कर बयान किया जा रहा है। और दूसरी जानब आज एक्सप्रेस न्यूज़ के एक सीनियर साफ़ी ने भी इस हवाले से अहम रिपोर्ट दी है। उनका कहना है कि पाकिस्तान टीम के एक सीनियर मेंबर ने उनसे बातचीत करते हुए अपना नाम ज़हर ना करने की शर्त पर बताया है कि इस तरह की कोई बात नहीं है, ये महज अफवाहें हैं और शाहीन अफरीदी और बाबर आजम के दरमियान ऐसी कोई तलख कलामी नहीं हुई है। नॉर्मल चीज़ें ज़रूर होती हैं, हर खिलाड़ी अपनी राय देता है, बाज़ औक़ात कप्तान से मुख्तलिफ राय भी होती है जिसे हम इख्तलाफ राय कह सकते हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जैसा कि मीडिया पे बयान किया जा रहा है। तो ये चीज़ें कुछ साफ़ी हैं जो सनसनी भी फैला रहे हैं कि जी इसके पीछे ये है कि शाहीन अफरीदी कुछ खिलाड़ियों को अपने साथ मिलाकर, ख़ास तौर पर इफ्तिखार अहमद, रिजवान जो कि उनके हम ज़बान भी हैं, उनको मिलाकर अपना एक अलग ग्रुप बनाना चाह रहे हैं बाबर आजम के ख़िलाफ़। और जब से वो पाकिस्तान सुपर लीग के लगातार 2 टाइटल्स बतौर कप्तान जीते हैं, तभी से उन्होंने ख़ुद को कप्तान समझना शुरू कर दिया है। उनका जो बिहेवियर है वो ऐसा ही है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ऐसा होगा, क्योंकि T20 वर्ल्ड कप 2021 में आपने देखा होगा उनकी एक माइंड सेट है शाहीन अफरीदी का, जिस तरह का शाहिद अफरीदी का था, उनके ससुर का,
کہ مصباح الحق کپتان ہوا کرتے تھے اور شاہد افریدی جیسے ہی ان کی گیند پیڈ پر لگتی تھی خود ہی وہ ریویو لے لیا کرتے تھے۔ مصباح الحق کئی بار ہنسا بھی کرتے تھے اس پر۔ تو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ آپ ان کو سمجھنا ضروری ہوتا ہے، کچھ انسان کی نیچر ہوتی ہے۔ تو امید ہے کہ اس کے حوالے سے پاکستان کرکٹ بورڈ انویسٹیگیٹ کرے گا، اور ضرورت اس بات کی ہے کہ ورلڈ کپ 2023 سے پہلے اس حوالے سے بابر اعظم اور شاہین افریدی کا بذات خود بیان آنا لازمی ہے، ورنہ یہ قیاس آرائیاں جو ہیں وہ مزید پھیلتی جائیں گی، اور کوئی اس کو کوئی اور رخ دے گا، کوئی رخ دے گا۔ اور یہاں پر شاہین افریدی سے میری درخواست یہی ہے کہ اگر ان کے دل میں ایسی کوئی بات ہے یا بابر اعظم کے دل میں ایسی کوئی بات ہے تو اس کو پس پشت ڈال کر آگے چل کر ایسا رویہ اختیار کریں جو اس طرح کی باتیں بنا رہے ہیں وہ منہ تکتے رہ جائیں، ان کو منہ کی کھانا پڑے، اور پاکستان ٹیم کو ورلڈ کپ 2023 میں ایک یونٹ کی طرح میدان میں لڑتے ہوئے دکھانا چاہیے۔ اور اس سے پہلے بہت ساری ایسے مسائلیں ہوئی ہیں کہ حسن علی اور سرفراز احمد جو جب کیپٹن تھے تو ان کے ایک تھا کہ وہ کوئی بات کرنا چاہ رہے تھے، سرفراز احمد، حسن علی نے ان کی بات نہیں سنی تھی، واپس چلے گئے تھے اپنے رن اپ کی طرف، تو اس کو بھی بہت بڑا ایشو بنا کے کھڑا کر دیا گیا تھا۔ اور اس طرح سرفراز احمد نے جب ایک بار کھلاڑیوں کو پانی پلایا تھا تو اس کے اوپر بھی ایشو کھڑا کیا گیا، حالانکہ جو گزشتہ میچ تھا بنگلہ دیش اور انڈیا کا، اس میں وراٹ کوہلی 12ویں کھلاڑی کے طور پر اپنے کھلاڑیوں کو جو ہے پانی بھی پلا رہے تھے بطور فیلڈر، حالانکہ وہ پلنگ 11 کا حصہ نہیں تھے، فیلڈنگ بھی کرتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے۔ تو یہ چیزیں ایسا نہیں ہوتا کہ جتنا ایشو بدقسمتی سے ہمارے ہاں بنایا جاتا ہے، اور امید کرتے ہیں کہ شاہین افریدی بہرحال اس حوالے سے اپنا کوئی طرز عمل سے یہ بات ثابت کریں گے کہ ایسا نہیں ہے، کیونکہ آگے جو میچز آ رہے ہیں یا آگے وارم اپ میچز ہوں گے ان میں میڈیا کی نگاہیں شاہین افریدی اور بابر اعظم کے رویے پر ہوں گی، ان کے آپس میں جو بات چیت ہوتی ہے اس کے اوپر ہوں گی، کیونکہ اس کے حوالے سے ایک جو ویڈیو ہے وہ بھی وائرل ہوئی ہے کہ جب پاکستان ٹیم کولمبو سے واپس آ رہی تھی لاہور کے لیے تو شاہین افریدی اور رضوان آگے تھے، کسی حد تک خوش و خرم دکھائی دے رہے تھے، تر و تازہ دکھائی دے رہے تھے، لیکن ان کے پیچھے بابر اعظم آ رہے تھے بہت سلو لیول پہ، حالانکہ تھوڑا سا اس کو سلو موشن کر دیا گیا تھا ویڈیو کو، اس میں اوپر بھی کہا گیا کہ یہ دیکھیں جی اس ویڈیو سے بہت کچھ ثابت ہو رہا ہے، ان کی باڈی لینگویج سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ان کے درمیان سخت مسائل ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ ایسی چیزیں ہیں یہ کسی بھی ٹیم کا مورال خراب کر سکتی ہیں، لیکن بابر اعظم اور شاہین افریدی سے امید تو یہی ہے کہ بڑے کھلاڑی ہیں، انہوں نے دنیا جہان دیکھی ہوئی ہے، تو ان چیزوں کو پس پشت ڈال کر اگلے میچز میں پہلے سے کہیں زیادہ آپس میں اتحاد اور بھائی چارے کے ساتھ کھیلیں گے، اور ان کی جو آپس میں باڈی لینگویج ہوگی، آپس میں جو کنورسیشن ہوگی، اس سے شائقین کرکٹ اور میڈیا اندازہ لگانے کی کوشش کرے گا، اور ان دونوں کو اب بہرحال آگے جو ہے ان چیزوں کا خیال بھی رکھنا پڑے گا۔ اس سے پہلے عماد وسیم اور بابر اعظم کے درمیان بھی اس طرح کی باتیں ہوئیں، لیکن بعد میں جو صورتحال کلیئر ہوئی تو ان کے درمیان ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ تو یہ چیزیں بعض اوقات بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے ہی کچھ میڈیا کے دوست اس بات کو بڑھا چڑھا کر پیش کر دیتے ہیں، لیکن اس کے باوجود میرا خیال ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو اس حوالے سے چاہیے کہ شاہین افریدی اور بابر اعظم کا ویڈیو پیغام جاری کرائیں، تاکہ شائقین کرکٹ کو مزید اس طرح کی افواہیں یا اس طرح کی سنسنی خیز جو خبریں ہیں وہ سننے کو نہ ملیں، اور ان کا فوکس 6 اکتوبر کو جو پاکستان کا پہلا میچ ہے ورلڈ کپ کا اس کے اوپر ہونا چاہیے، نہ کہ اس طرح کی غیر ضروری باتوں پر۔